उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने तूफान भड़क के परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह की ज़ात इसी का मुताज ना करे, अपनी ज़ात तो मुताज रखे। तो मैं बताऊंगा, थोड़ा सा कोई भी ऑयल ले लेना, सरसों का तेल ले ले, तिरी का होता है, नारियल का जिसे कहा जाता है, उसे चाहे ले ले, कोई तेल ले लेना। उसके जरिए किया जाने वाला एक ऐसा खास अमल बताऊंगा, इसे अल्लाह के फजल से आप करेंगे, दम किया जाता है उसके ऊपर। अल्लाह के फजल से जब ये इंसान अमल करता है, किसी इंसान ने चाहे मोहब्बत को छीन लिया हो, नफरत पैदा कर दी हो, वो खत्म हो जाती है। चाहे आप ऑयल वगैरह सर में नहीं लगाते, थोड़ा सा चाय लगा लें, एक दफा कहने पे फिर बालों में लगना चाहिए थोड़ा सा, तो दूसरा इंसान आपकी तरफ पायल होगा। बड़ा खास सफल है, एक दफा जरूर आजमाना है। एक बहन ने रब्ता किया था, मैं अमलियात के उन मसाइल में गिर चुकी हूँ जिनका जिक्र करना भी मेरे लिए बड़ा मुश्किल है। इस बहन का मैं इसलिए यहाँ पे जिक्र कर रहा हूँ कि प्राय मेहरबानी सिर्फ अमलियात से बचा करें, आप जिंदगी तबाह कर ले होते हैं। इस बहन ने मेंस ने भी लिखा, ईमेल भी की, और ईमेल में बड़ी तफसील से इसने बताया कि इसने किसी यूट्यूब चैनल से सिफली अमलियात बारे देखा। उसमें कहा गया था कि कबाला का अमल है, इसको करने से ये तो आपको ताकत मिलती है। दूसरा, रूहानी ताकत जिसे कहा जाता है, शैतानी ताकत जिसे कहा जाता है। रूहानी ताकत ये कहेंगे, ये शैतानी ताकत जो है हासिल करने के लिए अमल बताया गया था, जिसके बाद किसी भी इंसान को आप काबू कर सकते हैं, दुनिया की दौलत को अपनी मुट्ठी पे ला सकते हैं। बहन ने बताए के मुताबिक तमाम अमल मुकम्मल किया, और उसके बाद जो उसकी हालत है, मैंने पिछली एक वीडियो में भी बताया था, और इस बहन के साथ ही ऐसा ही हुआ। सबसे पहली बात है, यूट्यूब पे जो इंसान आपको इस तरह का अमल बता रहा है और कबाला का अमल कह के बता रहा है, यकीन करें, इधर जादू वगैरह इस तरह के अमलियात का जिक्र किया जाता है, ये बड़े ताकतवर किस्म के शैतानी ताकत वाले अमलियात होते हैं। इनको कोई इंसान अगर ऐसे ही शुरू करते, तो उसको समझ नहीं आती मैं कहाँ पे आके किसी जंगल में जैसे इंसान को छोड़ दिया जाए, और इंसान को समझ ना आए कि अब उसने किस रास्ते पे जाना है, कि ऐसे मामला बच जाते हैं। अब इस बैंक के साथ ऐसा हुआ है कि इसने अमल शुरू कर लिया। अब जब वो बिल्कुल जंगल के दरमियान में पहुंच गई, आगे मुख्तलिफ रास्ते थे, वहां जाके उसे समझ ही नहीं आ पाई कि उसने जाना कहाँ पे है। अब वो बहन भी ये हालत है कि वो ना दुनिया की है ना आखिरत की है। दुनिया में उसकी ये हालत है, पूरा उसने लिखा हुआ था कि मैं, मुझे फालिद हो चुका है, शोहर मुझे छोड़ पे जा चुका है, बच्चे मुझसे नफरत करते हैं, क्योंकि बच्चे के जान चुके हैं कि मैं मुख्तलिफ मामलात में सिपली अपने हाथ का सहारा ले। चैनल का नाम भी उसने बताया था, लेकिन मैं यहाँ चैनल का जिक्र नहीं करूंगा, लेकिन आपसे गुजारिश जरूर करूंगा कि सिपली अपलियात से बचाकर हमेशा कोई मसला हो, अल्लाह की ज़ात से मदद मांगे। मैंने कभी नहीं देखा कि अल्लाह मदद ना करे। असल में होता ये है कि इंसान ये समझ रहा होता है कि अल्लाह शायद मेरी मदद नहीं कर रहा, अल्लाह मदद कर रहा होता है। बाज़ औक़ात इंसान की बेहतरी होती है, किसी मामले में ना होने में बेहतरी होती है। बाज़ औक़ात इंसान के लिए वक़्त मुकर्रर होता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि अगर इंसान को वो चीज़ मिल जाए तो उसके लिए नुकसान होता है, लेकिन इंसान फिर भी मांग रहा होता है, अल्लाह अता कर देता है, और बाज़ औक़ात वो रिश्ता ही चल नहीं पाता या वो चीज़ उसके लिए बेहतर साबित नहीं हो पाती। तो अल्लाह की रज़ा में अपनी रज़ा समझें, इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुनिया में भी कामयाबी पा लेंगे, आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी, मैं लिख के देता हूँ। और सबसे बड़ी बात है, जिन अमलियात में ये याद रखना है, गैर अल्लाह से मदद मांगी जाएगी, वहां पे समझ लें कि आपका ईमान भी खराब हो रहा है,
آپ کے معاملات بھی خراب ہو رہے ہیں۔ تو ایسے عملیات سے ہمیشہ دور رہنا ہے، نہیں تو نقصان بہت زیادہ ہے۔ تو اپنے آخرت پر دنیا کو خراب نہیں کر۔ اسی طرح تھوڑے دن پہلے کی بات ہے، ایک بھائی نے رابطہ کیا تھا، میں عملیات سیکھنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے بہت سے عاملوں سے پہلے بھی رابطہ کیا، خدا اللہ کو حاضر ناظر ہو کے میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس بھائی کے مطابق اس نے عملیات شروع کیے، لیکن اب وہ اس حالت میں ہے کہ جس کا یہ ذکر کرنا بھی مناسب نہیں ہے، کہ اسے ایسے مرض، ایسے مصیبتیں اس پہ حاوی ہو چکی ہیں، یہ جس کا بتانا بھی میرے خیال سے اچھا نہیں ہوگا۔ تو بات یہ ہے، اس تمام باتیں کرنے کا اور یہ والی ویڈیو میں ان کا ذکر کرنا اس لیے ضروری ہے کہ بہت سے لوگ ایسے عملیات کر کے، میری کوشش یہی ہوتی ہے سب سے پہلے یہ بتاؤں کہ وہ عملیات بتاؤں جن میں دوسرے انسان کا بھلا ہو جائے، ان کا فائدہ ہو جائے۔ کوئی ایسا عمل نہ بتاؤں جس سے ان کا نقصان ہو۔ اور جتنے بھی عملیات دیے جاتے ہیں ان میں یہی ذکر کرتا ہوں، اللہ کی ذات پہ توکل رکھنا ہے، ناجائز مقصد کے لیے نہیں کرنا۔ اگر ناجائز مقصد ہے تو اجازت میں نہیں دیتا، جائز مقصد ہے کوئی بھی، کسی کو پانا چاہتے ہیں، محبت ہے، جو بھی ہے، جھگڑا چل رہا ہے یا دولت ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے، لیکن نیت اگر اچھی ہے تو 100 بار کریں۔ اگر غیر اللہ سے مانگ رہے ہیں تو عمل کا فائدہ نہیں ہوگا اور اجازت نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ضرور مد نظر رکھنی ہے، تو انشاءاللہ بے حد فائدہ ملے گا۔ اور جہاں پہ یہ بھی چیز بتا دوں، ایک زندگی میں عملیات دیے جائیں، ایک یہ بھی مجھے میسج ملا تھا، ایک زندگی میں مجھے ایک عامل نے، یوٹیوب کے عامل نے عمل بتایا کہ گندگی میں عمل کرنا، اور گندگی بھی وہ جس کا ذکر کرنا پھر مناسب نہیں۔ تو یہ بھی سفلی عملیات ہیں، بچیں سے، یہی سمجھانے کا مقصد ہے۔ سفلی عملیات سے دور رہیں۔ بعض لوگوں کو بیچاروں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی یہ سفلی عمل ہے یا کوئی ویسے آپ کو بتا رہا ہے، اور جب وقت گزر جاتا ہے پھر انہیں سمجھ آتی ہے کہ یہ تو سفلی عملیات تھے۔ باقی آج کی ویڈیو میں جو میں عمل بتا رہا ہوں یہ پرانی عمل ہے، بادشاہ خواہاں حکمت عمل ہے۔ اس آیت مبارکہ کے بارے میں سورہ یوسف کی یہ آیت ہے، اسے مختلف طریقوں سے کیا جاتا ہے، اور اللہ کے فضل سے اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے یہ محبتوں کڑی آیت ہے۔ کہیں نفرت ہو، کہیں عداوت ہو، کہیں آپس میں بنتی نہ ہو، جدائی ہو، یہ سب معاملات میں بہترین اثر رکھتی ہے۔ اسے آج کے طریقے کے مطابق پڑھیں گے، انشاءاللہ نفرتیں ختم ہوں گی، محبتیں بڑھیں گی، اور دلوں میں ایسی محبتیں پیدا ہوں گی کہ انشاءاللہ دوبارہ ختم نہ ہو پائیں گی۔ بادشاہ فاخا خوبن، ایک بار درود پاک، 3 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد۔ پھر آپ نے پڑھنی ہے اور بادشاہ فاخا خوبن 33 بار پڑھنا ہے، اور 33 بار پڑھنے کو 33 ٹائمز تیل پہ دم کر کے تیل سر میں لگانا ہے۔ تھوڑا سا چائے لگا لیں، چاہے قطرہ لگائیں، انگلی سے لگائیں، ان تک سپنکر سے شہادت انگلی سے انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ اس عمل کو بار دہرائیں، اتنی بار پڑھیں کہ اگر بیوی ہے، شوہر ہے، محبت چاہتے ہیں، یا کس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں اس سے محبت چاہتے ہیں، بھائی ہے، بہن ہے، کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ محبتیں پڑے گی۔ باقی اجازت کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں۔